जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली। ये डिपार्चर लाउंज था। कोई 2 बरस की बच्ची थी। बाप खुदा हाफिज कहकर मुसाफिर की कतार में लग गया। बच्ची ने जो अंदाजा किया कि बाबा छोड़ कर जा रहे हैं, वो अपनी बुलंद आवाज से रोई कि उसका तड़पना देखा ना जाता था। 3 लोग जो गाड़ी में साथ आए थे उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे। उसकी जबान पर यही था, बाबा पास, बाबा पास। वो हाथ उठाकर कतार की तरफ देखकर मचल रही थी। मेरे पहलू में खड़ी साथी बोली कि बच्ची की चीखों पुकार पर सब सामाईन मुतवज्जे हो गए थे, मगर बाबा का दिल तो किसी को नजर नहीं आ रहा। मैंने कहा, मुमकिन है बाबा आंसुओं को बमुश्किल हल्क में धकेल रहे हों। ये बाबा भी दुनिया की अजीब व गरीब मखलूक है। खुद अपने लिए नहीं जीते। जिंदगी भर जो कमाते हैं उसका 5% भी अपनी जात पर खर्च नहीं करते। अपनी जवानी और बेहतरीन सलाहियतें लगाकर घर वालों की खुशियां खरीदते हैं। माएं तो बच्चों के साथ साए की तरह रहती हैं। शीरे मादर के हर कतरे से उनमें अपनी मोहब्बत उतारती हैं। उनकी गोद की गर्मी से बच्चे की हसासियत बेदार होती है। मगर ये बाबा तो सुबह जाकर रात को लौटते हैं। वो अपना पूरा दिन बहुत ज्यादा मसरूफ गुजारते हैं कि अहले खान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पार्ट 2 है जी। क्या खाना काबा का तमाम अंबिया कराम ने तवाफ़ किया था, ये उसका पार्ट 2 है। करवा ली। ये पहला डिपार्चर पार्ट लॉन्च था। जो आप देख चुके हैं, मेरे से अगर पूछोगे तो फिर यही है। मैं पहले भी कहा है, अब भी कहता हूँ। पहले नंबर पे हकूकुल्लाह, हकूकुल इबाद, दूसरे पे हकूकुल्लाह। मैं तो उम्रा नहीं करता, हज नहीं करता, सब कुछ मेरा बेटा मेरे पीछे क्या कह के मर गया कि अब्बू कर लो, शायद आपकी बख्शिश हो जाए। मैं कहना यही पैसे किसी गरीब गुरबा को दो, किसी की डोली टोरो के, किसी के घर राशन दे रहे हो। मेरे बेटे ने पता नहीं कितने डबल फिगर में उम्रे किए हुए हैं। मेरी सारी बहन बेटियाँ सब कुछ दमाद सब ने किए हुए हैं, तो इस वजह से मेरी मायने कोप कपूत मेरा दिमाग ख़राब है। अच्छा जी, बात हो रही थी कि हम तफरकों में बटे हुए हैं, एंड मैं इस वजह से पूरे भार के साथ पाना ठोक रहा हूँ। दोबारा मुझसे पूछे ना ये इस तरह के सवाल। हम इस तरफ आते हैं जी, जो जो दुनिया में वहाबी अहले हदीस ये लोग ज़्यादा हैं, तो इन्हीं का हम बयान करते हैं कि ये नूर गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पे ही रहे थे, आपका तसव्वुफ से ऊपर गए थे, और इल्हाम से आपने देखा था, मौजज़े से आपने देखा था, 7 आसमानों पे ये कुछ हो रहा। और उन्होंने मुझसे मेरे पीछे नमाज पढ़ी थी जो चलती आ रही। जब 80 साल बाद हदीसें लिखेंगे और 150 साल बाद उसको कंपाइल करेंगे बुक्स की शक्ल में, 200 साल 250 साल बाद, तो फिर इस तरह की होएगी। चलो, जो मुतफ़क्का है या साह सत्ता में, उसी को देख लेते हैं। अच्छा जी, फिर क्या बात हुई जी? अगर ये बात सही है, नूर से गए थे, बाकी अंबिया कराम भी नूर से ही तवाफ किया उन्होंने। अच्छा, ये क्या होता है ये नूर, या ये क्या होता है जी मार्फत की बातें, ये क्या होता है जी वो जो है तसव्वुर से बातें। ये मार्फत की बातें इस तरह होती है कि एक शख्स था, वो अपनी माँ की खिदमत कर रहा था, वो आया नहीं था। उसको किसने बशारत दी थी कि तेरा हज कबूल हो गया, जबकि नबी खुद उस हज में शामिल थे, अपनी भी गारंटी नहीं दी। तो ये अब ये देख, माँ की खिदमत कर रहा था, तो उसको कहा कि तेरा हज कबूल हो गया, तो अपनी माँ की खिदमत कर रहा है। ये मेरी इसकी दलील एक है, ये मुतवक्कल है। दूसरी बात ये है, अम्बिया कराम ने इसी तरह ही, जिस तरह ये इस वो बंदा था, बच्चा था, जो था अपनी माँ की खिदमत कर रहा है, उसने तसव्वुर में देख लिया था। तसव्वुर में ही 7 आसमान पे बंदा चला गया, तसव्वुर में ही अम्बिया कराम से ज़ियारत हो गई, तसव्वुर में ही बैत भी होगी, वगैरह वगैरह। इन अम्बिया कराम में 1,24,000 अम्बिया पता नहीं कहाँ कहाँ। चाइना में भी एक है, कादियानियों की बुक्स में लिखा है ईसा अलैहिस्सलाम जम्मू कश्मीर में उनकी कब्र अभी तक है, ये जाते हैं वगैरह वगैरह। अच्छा, एक फिरके की बात कर रहे हैं तो फिर उनकी दलीलें भी मानो या जुटलाओ उसके। जाओ आप बुलाओ बॉर्डर वाले को कि अपने बाप की को किताब, बुलाओ मौदूदी को, मुफ्ती को, और तो ये बगैर पीप का ड्रम को तो इलम कुछ भी नहीं पता, सिर्फ ये पता है इसका, उसके अलावा कुछ बताओ ना कि किधर गया फिर है। अच्छा जी, फिर ये कि तसव्वुर में बातें हो रही थी
ایک اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے، ان سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے، ان سے پہلے حضرت کرشن علیہ السلام تھے، جو ہندو جن کو اپنا دیوتا خدا سب کچھ مانتے ہیں۔ میرا ایک بھانجی کا بیٹے کا نام کرشن ہے، اور ایک میرا دور پرے کا ہے بندہ، اس کا نام بھی کرشن ہے، کرشن ان کے نام رکھے ہوئے ہیں۔ یہاں تو رکھتے ہی نہیں ہیں، یہاں تو ان سے اسامہ، حذیفہ، طلحہ، زبیر، یزید، عبد الرحمن سے فرصت ملے گی تو پھر یہ میں اس طرف کھڑا ہوں تو انہی لوگوں کے نام میں بتا رہا ہوں جو رکھتے ہیں۔ اچھا جب ادھر کھڑا ہوں تو پھر ادھر کے بتاؤں گا۔ یہاں پہ بات ہے تو ہندو جو تھے نا، حضرت کرشن علیہ السلام نے ان کے گیتا میں لکھا کہ انہوں نے طواف کیا۔ ہاں جی، سوال کرنے والا سن لو ذرا، ان کے گیتا میں لکھا ہوا ہے، جو بھی ٹوٹی بھجی باقی بچ گئی، ان میں لکھا کہ انہوں نے خانہ کعبہ کا طواف کیا، اور اس دن کے بعد جب انہوں نے بتایا، لوگوں کو بتایا کہ میں رات طواف کر کے آیا ہوں، وہ لوگوں نے پوچھا کس طرح کا تھا، تو ایک پتھر لایا گیا، وہاں پہ پتھر لایا گیا، کس طرح کا تھا، جس کو میں نے چوما ہے، یا جس کا میں نے طواف کیا ہے، یا جس کو میں نے ہاتھ لگایا، یا جو وغیرہ وغیرہ بھی تھا۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیں ہندوؤں میں انہوں نے وہ اس کی تبدیل ہو گئی، حیثیت تبدیل ہوگی، اس کی پروپوزیشن تبدیل ہو گئی، اس کا سائز تبدیل ہو گیا۔ یہاں پہ بھی دیکھ لیں گنبد خضرا، آپ کو کس طرح نظر آئے گا، کوئی کس طرح نظر آئے گا، وہ بنانے والے کا چکر۔ وہ اس پتھر کو مانتے ہیں، لیکن وہ پتھر کو خدا ہی مانتے ہیں، لیکن ان میں بگاڑ زیادہ آ گیا، جس طرح ہمارے بریلوی بھائیوں میں بگاڑ آیا ہوا نا، رج کے آیا ہوا، اسی طرح ان میں بھی بگاڑ آیا۔ لیکن یہ آپ کو علم کی بات دے رہا ہوں کہ ادھر ادھر نہ سٹ دینا، لیکن انہوں نے یہ جو پتھر کو پوجتے ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ حضرت کرشن علیہ السلام نے جو تصور میں دیکھا تھا، وہ پتھر حجر اسود، اور اس کا انہوں نے طواف کیا تھا، تو وہ جب انہوں نے یہ ڈیمانسٹریشن دی تھی کہ ایسا تھا، اس دن سے یہ پتھر کو بھی انہوں نے پوجنا شروع کر دیا۔ لیکن اس کے جو بیچ میں بیک ہے، بیچ میں مین مغز ہے، بیچ میں اسپائنل ہے، یا بیچ میں ریڑھ کی ہڈی جس سے بندے کی باڈی کھڑی ہوتی، وہ کھڑا، تو وہ حجر اسود کا ہی انہوں نے وہاں پہ وہ عکس ہے۔ تو جس سے ثابت ہوتا ہے کہ تمام انبیاء کرام نے جہاں جہاں تھے، جو ادھر آئے تو ٹھیک ہے، جہاں جہاں تھے انہوں نے ویسے ہی اپنے ابو سے، اور یہ کہتے ہیں نا ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو روایت تھی وہ انہوں نے کی ہے، جہاں پہ بھی تھا۔ وہ جب 1,24,000 قرآن میں تو میرے خیال نام بھی پورے نہیں ہیں، 90 کے 95 کتنے نام ہیں اللہ تعالیٰ کے، 95 کا ہے، صفات میں بھی نام ہوتے ہیں، تو وہ باقی تو نام نہیں ہے، باقی تو تصور میں، لیکن چانا میں بھی ایک ہے، ترکی میں 2-3 انبیاء، حضرت ایوب علیہ السلام کا ادھر بھی ہے، اس ایوبیہ مسجد بھی، اور وغیرہ وغیرہ۔ پھر اسپین میں ایک انبیاء ہے، پھر جبل بن طارق میں ایک انبیاء کے تدفین ہوئی ہے۔ مختلف جگہ پہ اللہ تعالیٰ کے کام کہاں پہ بھیجتے ہیں۔ تو قصہ مختصر یہ ہے کہ تصوراتی طور پر تمام انبیاء کرام نے حجر اسود کا طواف کیا ہے۔ یہ آپ یہ نوٹ، اس بات کا اتنا بڑا میں نے تمہید کے ساتھ بات کر رہا ہوں، اگر میرے اس لیکچر پہ کسی کی دل آزاری ہوئی تو معافی چاہتا ہوں، کسی نے اس کو مزید پوچھنا ہو تو مجھ سے پوچھ لیجیے گا۔ اور یہ جو اس پروپوزیشن میں تیاری میں نے کی، سیرت النبی جو بک ہے، مرزا بشیر احمد MA، انہوں نے MA اور AA اردو میں کیا ہوا، ان کی جو بک سیرت النبی ہے وہاں سے میں نے ماخذ کیا ہے۔ کسی اور کی بھی دیکھ لینا، وہ جا کے اگر کوئی کسی سے کار آیا بارڈر والا یا لنگڑیال بھی آیا تو وہ ادھر سے دیکھ لینا۔ اس سے بہتر کتاب میں نے آج تک نہیں دیکھی، اس سے بہتر کتاب سیرت النبی کی میں نے آج تک نہیں دیکھی، مستند ہے، اس میں پہلے وجہ بھی لکھی ہوئی، تمہید بھی لکھی وغیرہ۔ حضرت احمد رضا خان بریلوی علیہ رحمہ کی بہت اچھی کتاب ہے، تو یہ اسی میں سے نقل کی ہوئی ہیں، کہ ان کو آمد نہیں ہوتی رہی، الہام نہیں ہوتا رہا، انہوں نے ریسرچ کرنے کے بعد
पूरी बुक के मेन मुआखज़ जो था हज़रत अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी की इतनी मोटी किताब है वो सीरत नबी की, उसमें से भी उन्होंने इस्तिफ़ादा किया हुआ है। मैंने कहा मैं अपने सोर्स भी बता दूँ, किसी को लगती है मिर्ची तो लगे भाई हकूकुल इबाद के ऊपर जोर दें, हकूकुल्लाह नहीं हकूकुल इबाद के ऊपर जोर दें, तो फिर आप जो है ना अगर बाकी शो हो गया नहीं हो गया तो वेला ही बैठा आ गया ये सवाल है काबा कीता है तो तेनू की तकलीफ है, नहीं कीता तो तेनू फिर भी की तकलीफ है। अजीबो गरीब है भाई, वो अंबिया कराम उनको ज़रूरत नहीं है खाना काबा के तवाफ की। मैं चढ़ गया तो नैंदा ना दोबारा में ना पूछी। पाकिस्तान जिंदाबाद।